मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने बिहार पहुंचने पर जात पात की मर्दमशुमारी, वक्फ कानून और पहलगाम दहशतगर्दाना हमले पर मीडिया से बातचीत की। बिहार असम्बली इंतखाबात के पेश नज़र बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जुमा को 2 रोज़ा दौरे पर बिहार पहुंचे। उन्होंने सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा कि उनकी पार्टी कास्ट सेंसस का तवील अरसे से मुतालबा करती रही है। कास्ट सेंसस होगा तो ये पता चलेगा कि किसको कितना फायदा हो रहा है। सदर मजलिस ने जातों के सर्वे को जरूरी करार देते हुए बीजेपी से कहा कि वो सर्वे के आगाज और उसके नफाज का वक्त बता दें। हैदराबाद एमपी ने वक्फ कानून पर तबसरा करते हुए कहा कि हुकूमत ने जो कानून बनाया है वो गलत है और दस्तूरी हुकूक के खिलाफ है। पहलगाम हमले की मजम्मत करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने मरकजी हुकूमत से दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करने का मुतालबा किया और कहा कि उनकी पार्टी और तमाम अपोजिशन जमातें इस मामले में हुकूमत के साथ हैं। साइबर क्राइम यूनिट हैदराबाद सिटी के ज़ेर एहतमाम निज़ाम कॉलेज हॉस्टल में साइबर बेदारी प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। हैदराबाद सिटी पुलिस साइबर जराइम के बारे में अवाम, खास तौर पर नौजवानों और तलबा में शऊर बेदार करने के लिए प्रोग्राम मुनक्किद कर रही है। इस मुहिम का मकसद हैदराबाद के शहरियों के लिए एक महफूज डिजिटल माहौल पैदा करना है। साइबर क्राइम यूनिट हैदराबाद सिटी की जानिब से निज़ाम कॉलेज हॉस्टल में एक साइबर बेदारी प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। इस मौके पर ओहदेदारों ने तलबा व तालिबात को फेडेक्स कोरियर, डिजिटल अरेस्ट, APK फाइल फ्रॉड्स, OTP फ्रॉड्स, पार्ट टाइम मुलाजमतों के नाम पर हो रही धोखाधड़ी, सरमायाकारी के नाम पर किए जा रहे फ्रॉड्स, ट्रेडिंग स्कैम्स, जाली लोन ऐप्स और सोशल मीडिया स्कैम्स से वाकिफ करवाया। दरियासना तलबा व तालिबात को पार्ट टाइम जॉब्स, लोन की फराहमी के नाम पर धोखा देने वालों से होशियार रहने और अपनी ज़ाती तफसीलात, OTP, पासवर्ड्स वगैरह शेयर ना करने का मशवरा दिया गया। शहर हैदराबाद में उपल चौराहे के करीब RTC बस ड्राइवर ने बस नहीं रोकी। खातून मुसाफिर चलती बस से नीचे उतरने के दौरान नीचे गिर पड़ी। जराये ने बताया कि RTC बस ड्राइवर और कंडक्टर के साथ एक खातून मुसाफिर ने बहस व तकरार की। उपल चौराहे पर पेश आने वाले वाक़े का वीडियो वायरल हो गया है, जिसमें खातून ये इल्ज़ाम लगा रही है कि वो रोज़ाना उपल चौराहे पर ही बस में सवार होती थी और मामूल के मुताबिक आज भी वो अपने बेटे के साथ बस में सवार होने के लिए वहां पहुंची थी, लेकिन बस ड्राइवर ने बस आगे बढ़ा दी। खातून ने बताया कि वो बस में सवार हो गई और जब बस चल पड़ी तो उसने ड्राइवर से कहा कि उसका बच्चा बस में सवार नहीं हुआ है, लेकिन ड्राइवर ने उसकी बात नहीं मानी और बस आगे बढ़ा दी, जिसके बाद खातून चलती बस से उतरने के दौरान नीचे गिर पड़ी। बाद खातून ने तकरीबन 10 किलोमीटर तक RTC बस का पीछा किया। ड्राइवर और कंडक्टर के इस रवैये पर नाराजगी जाहिर करते हुए दोनों से झगड़ा किया। तेलंगाना महिला कांग्रेस की सदर सुनीता राव ने आसाम के चीफ मिनिस्टर हिमांता बिस्वा शर्मा के खवातीन मुताल्लिक़ तबसरों की मजम्मत की है। आसाम के वज़ीर आला हिमांता बिस्वा शर्मा ने पंचायत इंतखाबात की मुहिम के दौरान खवातीन के खिलाफ मुबैना तौर पर तौहीन आमेज़ तबसरे किए हैं, जिसके बाद से कांग्रेस की खवातीन रहनुमाओं की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है। उनके तबसरों की मजम्मत की जा रही है। तेलंगाना महिला कांग्रेस की सदर सुनीता राव की क़यादत में जुमा को हैदराबाद में वाक़ बीजेपी के दफ्तर पर एक ज़बरदस्त एहतजाजी मुज़ाहरा किया गया। एहतजाजी कांग्रेस की क़ायदीन और कारकुनान ने आसाम के चीफ मिनिस्टर के तबसरों की शदीद मजम्मत की। दरियासना पुलिस ने एहतजाज को रोक दिया और एहतजाजियों को गिरफ्तार कर कंचनबाग, चंद्रानगुट्टा और बंडलागुड़ा पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया। AIMIM कारवान MLA कौसम मोहिउद्दीन ने SS फंक्शन हॉल हकीमपेट में शादी मुबारक के चेक्स की तकसीम अमल में लाई। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर कारवान के MLA कौसम मोहिउद्दीन ने नानानगर के कॉरपोरेटर मोहम्मद नसीरुद्दीन के हमरा SS फंक्शन हॉल हकीमपेट में शादी मुबारक स्कीम के इस्तेफादा कुनिंदगान में चेक्स की तकसीम अमल में लाई। इस मौके पर 90 चेक्स तकसीम किए गए, जिनकी मालियत 90,10,440 रुपये रही। चेक्स तकसीम के दौरान पार्टी के कॉरपोरेटर्स वजीउज़्ज़मा, हारून फरहान, अमीरुद्दीन, एरिया प्रेसिडेंट्स
اور سرگرم کارکنان بھی موجود تھے۔ ریاستی وزیر ڈی سریدھر بابو نے اندرما ہاؤسنگ اسکیم پر کہا کہ یہ اسکیم کئی خاندانوں کو وقار اور تحفظ فراہم کرتی ہے۔ ریاستی وزیر ڈی سریدھر بابو نے اندرما ہاؤسنگ اسکیم پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ اسکیم ایک گیم چینجر ہے جو ان خاندانوں کو وقار اور تحفظ فراہم کرتی ہے جنہوں نے طویل عرصے تک مکانات کے لیے انتظار کیا ہو۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ صرف مکانات کی تعمیر سے متعلق نہیں ہے بلکہ شفافیت، ٹیکنالوجی اور مستقبل کی تعمیر سے متعلق بھی ہے۔ ریاستی وزیر نے جامع تلنگانہ کی ترقی کے لیے اس منصوبے کو فروغ دینے پر فخر کا اظہار کیا۔ تلنگانہ کانگریس کے بی سی قائدین نے گورنر جشنو دیو ورما سے ملاقات کرتے ہوئے پسماندہ طبقات کے ریزرویشن کو بڑھانے کے قانون کو صدر جمہوریہ کی منظوری کے لیے روانہ کرنے پر ان سے اظہار تشکر کیا۔ تلنگانہ کی کانگریس قائدین نے جمعہ کو راج بھون پہنچ کر گورنر جشنو دیو ورما سے ملاقات کی اور گورنر کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے پسماندہ طبقات کے لیے ریزرویشن کو بڑھا کر 42% کرنے والے قانون کو صدر جمہوریہ کی منظوری کے لیے روانہ کیا۔ آپ کو بتا دیں کہ ریاستی قانون ساز اسمبلی نے مارچ میں تعلیمی اداروں، روزگار اور بلدیاتی اداروں میں پسماندہ طبقات کے لیے ریزرویشن کو بڑھا کر 42% کرنے کے لیے 2 بل منظور کیے تھے۔ گورنر سے ملاقات کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر پونم پربھاکر نے کہا کہ ذات پات کے سروے سے پہلے 42% کوٹا فراہم کرنے والا قانون ملک میں ایک رول ماڈل بن گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پسماندہ طبقات سے تعلق رکھنے والے کانگریس قائدین نے اس قانون کو صدر جمہوریہ کو بھیجنے پر گورنر سے اظہار تشکر کیا ہے۔ مہیش کمار گوڑ نے بھی کہا کہ بی سی طبقات کے لیے 42% ریزرویشن فراہم کرنے کا یہ فیصلہ ایک تاریخی فیصلہ ہے۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر مہیش کمار گوڑ نے پارٹی کے سینئر قائدین کارکنان کو پارٹی کے لیے مربوط انداز میں کام کرنے کی ہدایت دی ہے۔ کریم نگر حلقے میں حال ہی میں کانگریس کے کارکنان کے درمیان کسی بات کو لے کر جھگڑا ہوا تھا۔ کانگریس کارکنان نے ٹی پی سی سے صدر مہیش کمار گوڑ سے ملاقات کرتے ہوئے اس سلسلے میں مناسب کارروائی کرنے کی درخواست کی۔ اس موقع پر مہیش کمار گوڑ نے سبھی کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ سینئر یا جونیئر سے قطع نظر پارٹی کے لیے ہم آہنگی سے کام کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں۔ Entering FECFESCON into the beginning of your wonderful journey to reach your dreams. We invite you to experience education in a faith Islamic environment. Come, study at a campus dedicated exclusively to those at Malakpet and Tolichopi. With NEET and IIT, JEE mains, integrated coaching, equipped with smart classrooms to meet the aspirations of today's tech-savvy students, it also boasts of state-of-the-art fine labs and high-tech computer lab. مس ورلڈ لمیٹڈ کی چیئرپرسن اور سی ای او جولیا ایولین مورلے مس ورلڈ 2025 کے مقابلوں کی تیاریوں کا جائزہ لینے جمعہ کو شہر حیدرآباد پہنچی۔ حیدرآباد میں مس ورلڈ مقابلے کا 72واں ایڈیشن 10 مئی سے 31 مئی تک منعقد ہوگا۔ مس ورلڈ مقابلے کی تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے مس ورلڈ لمیٹڈ کی چیئرپرسن اور سی ای او جولیا ایولین مورلے جمعہ کو حیدرآباد پہنچی۔ شمشاباد ہوائی اڈے پر تلنگانہ کے ریاستی عہدیداروں نے ان کا روایتی انداز میں استقبال کیا۔ آپ کو بتا دیں کہ جولیا مورلے ان مقابلوں کے تمام انتظامات کا ذاتی طور پر جائزہ لینے کے لیے حیدرآباد پہنچی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ تلنگانہ حکومت کے ساتھ شراکت داری کے لیے پرجوش ہیں۔ انہوں نے ریاست کے ثقافتی ورثے کی تعریف کی اور کہا کہ یہ مقابلہ تلنگانہ کی ثقافت کو دنیا بھر کے سامنے پیش کرنے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا ہے کہ مس ورلڈ مقابلے صرف خوبصورتی کے لیے نہیں ہیں بلکہ خواتین کو بااختیار بنانے اور دنیا بھر کو ایک مثبت پیغام دینے اور بامعنی اثرات پیدا کرنے کے لیے بھی ہے۔ ریاستی محکمہ سیاحت کے تعاون سے مختلف مقامات پر ثقافتی پروگرام اور مقابلے منعقد ہوں گے۔ آپ کو بتا دیں کہ 10 مئی کو گچی بالی اسٹیڈیم میں افتتاحی تقریب منعقد ہوگی، 22 مئی کو شلپا کلا ویدیکا میں ٹیلنٹ راؤنڈ اور 31 مئی کو گرینڈ فنالے ہوگا۔
AIMIM याकुतपुरा MLA जाफर हुसैन मेराज ने कहा कि मजलिस की टीम अवामी मसाइल को हल करने और तरक्याती कामों की बरवक्त तकमीली को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। याकुतपुरा के मजलिसी रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज ने दबीरपुरा डिवीज़न के कॉरपोरेटर अलमदार वालाजाही के हमरा जुमा को मस्जिद कोटला हसनुल्लाह में नमाज अदा की। बाद अज़ां उन्होंने एक इजलास मुनक्किद करते हुए ज़ेर इल्तिवा कामों की पेशरफ्त का जायज़ा लिया। इस मौके पर MLA ने कहा कि मजलिस की टीम अवामी मसाइल को हल करने और तरक्याती कामों की बरवक्त तकमील को यकीनी बनाने के लिए काम कर रही है। इस मौके पर मजलिस के इब्तिदाई सुदूर मोतबदीन और सरगर्म कारकुनान भी मौजूद थे। रियासती वजीर उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि पालामुरू रंगारेड्डी रिजर्वायर पर काम को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने के इक़दाम किए जाएंगे। वजीर आपाशी उत्तम कुमार रेड्डी ने महकमा आपाशी के अहदेदारों के हमरा पालामुरू रंगारेड्डी लिफ्ट इरीगेशन प्रोजेक्ट के कामों का मुआयना किया। इस दौरान उन्होंने पाया कि 90% से ज़ायद काम मुकम्मल हो चुका है। दरियासना रियासती वजीर बराए आपाशी ने माबाकी ज़ेर इल्तिवा कामों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत जारी की। वाज़ेह है कि ये प्रोजेक्ट मुश्तरका महबूबनगर ज़िले में 12,30,000 एकड़ अराजी को आपाशी का पानी फराहम करेगा। तेलंगाना प्रदेश महिला मोर्चा की सदर सुनीता राव ने भोंगेर के आलेर में जय बापू जय भीम जय संविधान मार्च की क़यादत की। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के ज़ेर एहतमाम रियासत के कई मुकामात पर जय बापू जय भीम जय संविधान मुहिम जोरों शोर से जारी है। तेलंगाना प्रदेश महिला मोर्चा की सदर सुनीता राव ने भोंगेर के आलेर में एक मार्च की क़यादत की, जिसमें जिला सदर नीलम पदम, वाइस प्रेसिडेंट कृष्णा वेनी, जनरल सेक्रेटरी रेशमा व दीगर ने हिस्सा लिया। साबिक़ वज़ीर ज़िराअत सिंगी रेड्डी निरंजन रेड्डी ने रियासती हुकूमत से पालामुरू रंगारेड्डी लिफ्ट इरीगेशन के कामों को तेजी से मुकम्मल करने का मुतालबा किया है। साबिक़ वज़ीर निरंजन रेड्डी ने जुमा को तेलंगाना भवन में मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत की और हुकूमत से मुतालबा किया कि वो पालामुरू रंगारेड्डी लिफ्ट इरीगेशन के कामों में तेज़ी लाएं। उन्होंने तेलंगाना के लिए कृष्णा नदी के पानी के हुसूल के लिए जद्दोजहद करने का भी मुतालबा किया। दरियासना सिंगी रेड्डी निरंजन रेड्डी ने किसानों के मसाइल को लेकर हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि कांग्रेस की हुकूमत तमाम महाजों पर बुरी तरह से नाकाम हो गई है। किसानों को आपाशी का पानी फराहम नहीं किया जा रहा है, उनकी फसलें ना खरीद कर उन्हें मजीद परेशान किया जा रहा है। किसानों को रईतु भरोसा ना देने पर भी उन्होंने बरहमी का इजहार किया। किसानों के कर्ज माफी स्कीम का जिक्र करते हुए साबिक़ वज़ीर ने कहा कि कांग्रेस MLAs खुद ये इतराफ़ कर चुके हैं कि कर्ज मुआफ़ी स्कीम मुकम्मल तौर पर नाफिज नहीं की गई है। उन्होंने हुकूमत से सवाल किया है कि किसानों को कितना बोनस दिया गया है और कितना अनाज खरीदा गया है, उसकी तफसीलात वाज़ेह की जाएं। सिंगी रेड्डी निरंजन रेड्डी ने कहा कि कांग्रेस की हुकूमत तमाम महाजों पर बुरी तरह से नाकाम रही है और कांग्रेस की नाकामियों की सज़ा अवाम को मिल रही है। डॉक्टर BR अम्बेडकर के मुजस्समे की तोड़फोड़ पर अलवाल सर्कल कांग्रेस कायदीन ने BRS लीडर्स और कॉरपोरेटर के रवैये की सख्त मजम्मत की। दस्तूर साज बाबा साहेब अम्बेडकर के मुजस्समे की तोड़फोड़ पर अलवाल के कांग्रेस कायदीन ने BRS पार्टी कायदीन और कॉरपोरेटर के रवैये की सख्त मजम्मत की। इस मौके पर उनका कहना था कि डॉक्टर BR अम्बेडकर दस्तूर के मौमार हैं, वो किसी एक जमात या एक बरादरी तक महदूद नहीं है। कांग्रेस कायदीन ने BRS कायदीन के रवैये को मुज़हका ख़ैज़ करार दिया। दरियासना पुलिस स्टेशन से रुजू होते हुए BRS कॉरपोरेटर और BRS लीडर्स के खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज करवाया गया। मजलिस बचाओ तहरीक के तर्जुमान अमजदुल्ला खान खालिद ने सरूनगर इलाके में वाक़ मस्जिद मोती के इमाम को हैदराबाद छोड़ने पर जोर देने और मुसलमानों को नमाज पढ़ने से रोकने वाले समाज दुश्मन अनासिर के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। ज़राए ने बताया कि सरूनगर इलाके में वाक़ मस्जिद मोती के इमाम मोहम्मद सनाउल्लाह ने कुछ समाज दुश्मन अनासिर की जानिब से बदसलूकी करने की वीडियो अमजदुल्ला खान खालिद तर्जुमान मजलिस बचाओ तहरीक को रवाना की थी, जिसके बाद अमजदुल्ला खान ने मस्जिद का दौरा करते हुए इमाम और मुकामी मुसलमानों से मुलाकात की। इस मौके पर मुकामी मुसलमानों ने उन्हें बताया कि
2 दिन قبل جب امام مسجد مغرب کی نماز ادا کرنے کے لیے آ رہے تھے تو شرپسندوں نے انہیں روکا اور انہیں حیدرآباد چھوڑ کر چلے جانے کو کہا۔ مسلمانوں نے اس بات کی بھی شکایت کی ہے کہ نماز فجر اور عصر کے دوران کچھ سماج دشمن عناصر وہاں پر اکٹھے ہو رہے ہیں اور JSR کا نعرہ لگا رہے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ مسجد موتی وکٹوریہ میموریل ہوم اور ریزیڈینشل اسکول کے احاطے میں واقع ہے، جو کہ سرور نگر میں ہے اور یہ 70 ایکڑ پر مشتمل ہے۔ وکٹوریہ میموریل ہوم اینڈ ریزیڈینشل اسکول یا یتیم خانہ وکٹوریہ کو حیدرآباد کے نظام محبوب علی خان نے تعمیر کروایا تھا۔ امجد اللہ خان خالد نے بتایا کہ مسجد موتی کے ارد گرد کے مسلمان نماز پڑھنے کے لیے مسجد کا رخ کرتے ہیں اور پچھلے کچھ دنوں سے سماج دشمن عناصر واکرز کے بھیس میں فجر اور عصر کی نماز کے لیے آنے والے افراد کو پریشان کر رہے ہیں، JSR کے نعرے لگا رہے ہیں، مصلیوں کو مسجد کے دوسری گیٹ سے جانے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ امجد اللہ خان خالد نے مقامی مسلمانوں اور امام مسجد کو یقین دہانی کروائی ہے کہ وہ اس سلسلے میں رچا کنڈا کے پولیس افسران سے بات چیت کریں گے اور اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ مسجد موتی سرور نگر میں نماز کی ادائیگی کے لیے آنے والے مسلمانوں اور امام کو کسی بھی قسم کی رکاوٹ یا پھر دشواریوں کا سامنا نہ رہے۔ وقف ترمیمی ایکٹ کے خلاف مسلمانوں کا احتجاج جاری۔ شہر حیدرآباد کے عنبر پیٹ میں نماز جمعہ کے بعد مسلمانوں نے احتجاج درج کروایا، سیاہ قانون کو واپس لینے کا مطالبہ کیا۔ مرکزی حکومت کے وقف ترمیمی قانون کے خلاف ملک بھر میں احتجاج کیا جا رہا ہے۔ شہر حیدرآباد کے عنبر پیٹ علاقے میں جمعہ کو احتجاج دیکھا گیا۔ درگاہ حضرت سدی عنبر بازار میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ میں مسلمانوں نے نماز جمعہ ادا کی اور پھر متنازع قانون کے خلاف اپنے غم و غصے کا اظہار کیا۔ احتجاجیوں نے اس قانون کو مسلمانوں کے خلاف ایک سازش اور منظم حملہ قرار دیا۔ دریں اثنا احتجاجیوں نے ہندوستان زندہ باد کے نعرے لگائے اور مرکز سے سیاہ قانون کو واپس لینے کا مطالبہ کیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کیرالہ میں گہرے سمندر میں کثیر مقصدی وزہینجام بین الاقوامی بندرگاہ کو قوم کے نام معنون کیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے جمعہ کو ملک کی پہلی سیمی آٹومیٹڈ بندرگاہ گہرے سمندر میں کثیر مقصدی وزہینجام بین الاقوامی بندرگاہ کو ملک کے نام وقف کیا۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہندوستان کے بحری بنیادی ڈھانچے کی ترقی کے لیے یہ ایک نہایت اہم قدم ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ وزہینجام بندرگاہ نئے زمانے کی ترقی کا ایک بڑا ماڈل ہے، اس سے بڑے پیمانے پر اقتصادی استحکام آئے گا، کیرالہ سمیت ملک کو کافی فائدہ پہنچے گا۔ مودی نے اعلان کیا کہ وزہینجام بندرگاہ میں موجود مال برادری میں مستقبل میں 3 گنا اضافہ ہوگا۔ دریں اثنا انہوں نے بندرگاہ کے کام کاج کی عمارت کا دورہ کیا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور،